नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम डोडे, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान, आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। पेश खिदमत है प्रोग्राम लिबरल निज़ाम हकूमत। अज़ीज़ान मोहतरम, हमारा आज का मौजू है आज़ादी यानी फ्रीडम या लिबर्टी, और उन्वान है आज़ादी की अक़साम। अज़ीज़ान मोहतरम, आप इस हकीकत से आगाह हैं कि मैं अपना प्रोग्राम लिबरल निज़ाम हकूमत काफ़ी अरसा से आप हज़रात के सामने पेश कर रहा हूँ, और इस हवाला से मैं आप हज़रात के सामने सियासियात का मफ़हूम बयान कर चुका हूँ। इल्म सियासियात का लिबरल तसव्वुर, लिबरल रियासत का तसव्वुर, रियासत की इब्तिदा के बारे में नज़रियात, इन हक़ाइक़ से आपको आगाही दे चुका हूँ। तो अज़ीज़ान मोहतरम, इसी तरह मेरा वज़ा करदा रियासत की इब्तिदा का लिबरल नज़रिया भी मैंने आप हज़रात के सामने रखा है। रियासत के मकासद आप हज़रात के सामने रखे हैं। रियासत की तामीर के बारे में जो नज़रियात हैं वो भी आप हज़रात के सामने रख चुका हूँ, और इक़्तिदार आला की खसूसियात, इक़्तिदार आला की अक़साम, ये तमाम हक़ाइक़ आप हज़रात के सामने रख चुका हूँ। और मेरा अपना पेश करदा इक़्तिदार आला का लिबरल नज़रिया भी आप हज़रात के सामने रखा है। यही इस प्रोग्राम को पेश करने के मकासद है, जो धीरे धीरे इंशाअल्लाह तालाहुल अज़ीज़ आप हज़रात के सामने मैं पेश करता चला जा रहा हूँ। सो अज़ीज़ान मोहतरम, आज आप हज़रात के सामने आज़ादी की अक़साम को बयान करना मतलूब है, और इन दिनों हमारा मौजू भी जो है वो आज़ादी चल रहा है, फ्रीडम। तो अज़ीज़ान मोहतरम, आज़ादी की हकीकत को समझने के लिए उसकी अक़साम का समझना ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। आज़ादी की ये अक़साम आप हज़रात के सामने जो है वो मैं बयान करूँगा वक्तन फ़वक्तन। ये चंद एक अक़साम हैं। सबसे पहले आज आप हज़रात के सामने दो अक़साम बयान करनी है। नंबर एक है फ़ितरी आज़ादी, और नंबर दो पे शहरी आज़ादी। ये दो अक़साम आप हज़रात के सामने रखूँगा। सो अज़ीज़ान मोहतरम, फ़ितरी आज़ादी ये है कि महज़ब रियासत के क़याम से पहले, महज़ब रियासत जो आजकल तो महज़ब रियासतें हैं, इस्लाही फ़लाही रियासतें भी हैं दुनिया में, तकरीबन तमाम की तमाम रियासतें आज के दौर में महज़ब रियासतें हैं। जी हाँ, अहले मगरब में तो, मगरबी दुनिया में तो फ़लाही रियासतें हैं। हमारे यहाँ एशिया में फ़लाही रियासतें नहीं हैं। यहाँ पर या तो जमहूरी हुकूमतें हैं, कुछ फ़ौजी हुकूमतें भी हैं, ऑटोक्रेसी भी है, मुख्तलिफ़ किस्म के निज़ाम एशिया में हैं। लेकिन यूरोप की तमाम रियासतें जो हैं वो फ़लाही रियासतें हैं। इसी तरह शुमाली अमेरिका, जनूबी अमेरिका, इनकी रियासतें भी तमाम की तमाम फ़लाही रियासतें हैं। हमारे यहाँ एशिया में और अफ्रीका में ये सूरत हाल नहीं है। तो दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे हुक्मरानों को भी ये तौफीक बख्शे कि वो भी यहाँ फ़लाही रियासतों का क़याम अमल में लाएँ। तो अज़ीज़ान मोहतरम, महज़ब रियासत के क़याम से पहले की हालत को फ़ितरी आज़ादी कहा जाता है। फ़ितरी, जब लोग गार में रहा करते थे, उस वक़्त किसी किस्म की कोई कदगन ना थी किसी पर, ना मर्दों पर कोई कदगन थी, ना औरतों पर कोई कदगन थी। तो उससे मुराद ये फ़ितरी आज़ादी जो है, इससे मुराद ये है कि फ़र्द की आज़ादी अफ़आल पर हर किस्म की पाबंदियों का ख़ात्मा। ना मर्द पर किसी किस्म की कोई पाबंदी आयद हो, ना ही ख़वातीन पर किसी किस्म की कोई पाबंदी आयद हो। जहाँ से वो उनका जी चाहे खाएं पिएँ और अपनी ज़िंदगी गुजारें। तो हर किस्म की पाबंदियों का, हर किस्म की कदगनों का ख़ात्मा है फ़र्द पर। तो इसी तरह फ़ितरी आज़ादी का ज़िक्र मुआहिदा इमरानी के जो हमारे पास मुफक्कर हैं, जैसा कि थॉमस हॉब्स है, जॉन लॉक है, ज़ान जैक्वस रोसो है, इन लोगों ने अपनी तहरीरों में इसका जो है इसकी सूरत हाल को पेश किया है कि फ़ितरी आज़ादी क्या थी। यानी वो गारों में रहने वाले लोग, गारों में तो हम जानते हैं कि जब इंसान गारों में था तो उस वक़्त जो था किसी किस्म की कोई पाबंदी आयद ना थी, ना कोई रकबे का मालिक था, ना कोई जंगलात का मालिक था, ना कोई ज़मीन का मालिक था, ना कोई पहाड़ों की मलकियत थी किसी के पास। मलकियत तो किसी के पास थी ही नहीं, जहाँ से किसी का जी चाहे खाए पिए ऐश करे। एक मर्द के पास 15 औरतें, एक औरत का ताल्लुक़ 15 मर्दों के साथ, किसी नौयत की कोई पाबंदी ना थी। बाकायदा निकाह का कोई रवाज ना था। औरत और मर्द आपस में मखलूत ज़िंदगी गुजारते थे। बच्चे तो होते थे, लेकिन बच्चों के माँ बाप का कोई तसव्वुर ना था कि ये माँ है या ये बाप है, ये तसव्वुर भी नहीं था। आहिस्ता आहिस्ता कुरून ऊला में जाकर ये तसव्वुर कहीं जाकर डेवलप हुआ। तो इन मुफक्रीन ने फ़ितरी आज़ादी का जिक्र किया है, जिनमें जॉन लॉक है सबसे पहले नंबर पर, फिर थॉमस हॉब्स है और रोसो है। तो उन लोगों ने अपनी तहरीरों में ये बात पेश की है कि हॉब्स ने ख़ास तौर पर अपनी किताब जो है उसकी किताब है लेवियाथन।
تھامس ہابس کی، تو انہوں نے اپنی کتاب میں تحریر کیا کہ فطری حالت میں ہر فرد صرف اپنی بقا کے لیے زندہ تھا یا اپنے مفادات کے لیے زندہ تھا۔ ہر مرد کو اپنی بقا چاہیے تھی، ہر عورت کو اپنی بقا چاہیے تھی، اپنی زندگی ان کو عزیز تھی یا اپنے مفادات عزیز تھے کہ کہاں سے پھل مل سکتے ہیں، کہاں سے کھانے کو کچھ مل سکتا ہے، کہاں سے شکار مل سکتا ہے، پناہ کیسے طلب کی جائے، رہیں کیسے، زندگی کیسے گزاریں۔ تو بس ان کو اپنی ذات کی غرض ہوا کرتی تھی۔ تو یہ تھی فطری زندگی، جو کہ غار کی زندگی تھی یا غار کے بعد کے کچھ ادوار، یعنی پہلے انسان غاروں میں رہتا تھا، پھر وہ غاروں سے نکل کر جھونپڑے بنا کر رہنے لگ گیا، وہ بھی فطری آزادی تھی۔ وہ کہ وہ جھونپڑوں میں رہنے لگ گیا تھا، اپنے اپنے جھونپڑے انہوں نے بنا لیے تھے، لیکن آزادی اس وقت بھی یہی فطری آزادی تھی، کیونکہ کھانے پینے کی اشیاء جو تھی وہ سب مشترکہ ہی تھی، کہ کوئی کسی کا مالک نہیں تھا، کسی چیز کی ملکیت کسی کے پاس نہیں تھی۔ تو عزیزانی محترم، مطلب آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ فطری حالت میں ہر فرد اپنی بقا کے لیے اور اپنے مفادات کے لیے زندہ تھا۔ یہ ہمیں بتاتا ہے تھامس ہابس اپنی تحریروں میں۔ تو اور یہی اس وقت کا قانون فطرت تھا کہ جو کسی کے ہاتھ لگ گیا ٹھیک ہے۔ اور ہابس کے مطابق فطری آزادی طاقت کے اصول پر قائم، طاقت کے اصول پر قائم۔ جو طاقتور ہوتا تھا غار کی زندگی میں یا بعد میں قرون اولیٰ میں، وہی دوسروں کو اپنا غلام بنا لیتا تھا، وہ ہے کہ طاقتور کی حکومت تھی۔ تو ہابس کے مطابق فطری آزادی جو تھی وہ مطلب اسی طرح طاقت کے اصول پر قائم تھی۔ اور جان لاک فطری آزادی کے تصور کو سامنے رکھی، اس نے، جان لاک نے فطری آزادی کے تصور کو سامنے رکھی، فرد کی جو ہے زندگی اور نجی ملکیت کے اصول جو ہے وہ وضع کیے اور بنائے، اور کہا کہ فرد کو نجی ملکیت کا حق ہونا چاہیے۔ تو فرد کی زندگی اور نجی ملکیت ایسے بنیادی حقوق جان لاک کے وضع کیے ہوئے ہیں، اور وہ ان کا جواز بھی اسی لیے پیش کرتا ہے کہ فطری زندگی جو تھی وہ ایسی تھی کہ اس میں ہر ایک اپنی مرضی سے زندگی گزارتا تھا۔ تو اس طرح روسو کے خیال کے مطابق انسان کو حقیقی آزادی صرف فطری حالت میں ہی میسر تھی، جب انسان غاروں میں تھا، آزاد تھا، ایک مرد کے ساتھ 15 20 عورتیں، ایک مطلب 15 20 عورتیں ایک مرد کے ساتھ اٹیچ ہیں، اپنی مرضی سے وہ زندگی گزار رہے ہیں، مخلوط زندگی تھی، کسی کے پاس کوئی ملکیت نہیں تھی، پھلوں کی ملکیت یا مطلب جنگلات کی ملکیت یا جو کچھ انہیں کھانے پینے کے لیے میسر ہوتا تھا، جہاں پانی کے کچھ ذخائر تھے وہاں سے مچھلی انہیں دستیاب ہو جاتی تھی، تو اس کی بھی کوئی ملکیت کسی کے پاس نہیں تھی۔ جہاں سے کسی کا جی چاہے مچھلی پکڑ کے بھون کے کھا لے، شکار پکڑ کے بھون کے کھا لے، اور اپنی زندگی جو تھی وہ ان کی گزر رہی تھی، یہ فطری زندگی تھی۔ تو روسو کہتا ہے کہ وہ زندگی جو تھی نا غار کی یا غار کے بعد کی زندگی، کچھ عرصہ تک، کئی صدیوں تک، وہ بتا رہا ہے کہ وہ فطری زندگی تھی۔ تو جمہوریت کے جو حامی ہیں وہ بھی ریاست کے اختیارات کو محدود کرنے کے لیے فطری حقوق کا سہارا لیتے ہیں، فطری حقوق کے نظریہ کا سہارا لیتے ہیں یہ لوگ بھی۔ تو یہ عزیزان محترم، یہ تو تھی ہمارے پاس فطری آزادی۔ اب نمبر 2 پہ آتی ہے شہری آزادی۔ شہری آزادی فطری آزادی کے بالکل برعکس ہے۔ یہ ریاست مہیا کرتی ہے عوام کو، جی ہاں، ریاست کی دی آزادی کو ہم شہری آزادی کہتے ہیں، شہری آزادی۔ تو ریاست افراد کو کچھ حقوق عطا کرتی ہے، کیونکہ وہ ریاست عوام سے ٹیکس لیتی ہے، اپنے شہریوں سے ٹیکس وصول کرتی ہے، تو اس کے بدلہ میں ریاست عوام کو حقوق عطا کرتی ہے، تو تاکہ وہ ان سے فائدہ اٹھا کر اپنی صلاحیتوں کو، اپنی قابلیتوں کو اجاگر کر سکیں، ان سے کام لے سکیں۔ یہ اس کا مقصد ہوتا ہے عوام کو حقوق دینے کا، تو اور اپنے لیے وہ کوئی بہتر مقام تلاش کر سکیں، اپنی قابلیتوں سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اسی طرح افراد پر کچھ پابندیاں بھی عائد کی جاتی ہیں، یہ نہیں کہ ان کو حقوق ہی دیے جاتے ہیں، اگر حقوق ہی دے دیے جائیں، پابندی عائد نہ کی جائے تو وہ دوسروں کے حقوق کو غصب کر سکتے ہیں۔ تو کچھ حقوق دیے جاتے ہیں اور کچھ پابندیاں ان پر عائد کی جاتی ہیں، تاکہ دوسروں کو ظلم و ستم اور جبر و جور اور ناانصافیوں سے تحفظ فراہم کیا جائے۔ اگر ایسا نہ کیا جائے تو وہ دوسروں پر ظلم و جور کریں گے، جبر کریں گے، نقصان پہنچائیں گے، ان کو ان کی جائیداد پر قبضہ کر سکتے ہیں، ان کی اور مطلب ہے جو ضروریات زندگی کی چیزیں ہیں یا دیگر ان کی ملکیت میں چیزیں ان پر قبضہ کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح کچھ پابندیاں بھی عائد کی جاتی ہیں۔ تو یہ دونوں قسم کی منفی اور مثبت آزادی شہری آزادی کہلاتی ہے، یعنی شہریوں کو حقوق دینا یہ مثبت آزادی ہے، آزادی کا مثبت پہلو ہے، اور ان پر کچھ پابندیاں عائد کر دینا یہ آزادی کا منفی پہلو ہے۔ یہ دونوں قسم کے پہلو جو ہیں یہ آزادی، شہری آزادی کہلاتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔